बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साकी हूँ। आज 22 जून 2026 के दिन और सुबह के 8 बजे हैं। मौसम और दरियाओं के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूँ। रात गए अच्छी खासी बारिश हुई। कल सेकेंड टाइम बारिशी सिलसिला जो कि जनूबी पंजाब वस्ती पंजाब में दाखिल हुआ और मकामी डेवलपमेंट कुछ बनी और उसके बाद वो फैलता गया। हालांकि वेदर रडार जो है वो बता रहा था कि खैबर पख्तूनख्वा के रास्ते और जो सरहदी पंजाब के इलाके हैं लिया या बक्कर या आगे तोसा वगैरह डीजी खान, इनमें डेवलपमेंट वो मौजूद थी और वहाँ से डाइवर्ट हो रही थी और वेदर रडार कुछ भी शो नहीं कर रहा था। 3 बजे 4 बजे के करीब तो 5 बजे के करीब फिर एकदम से डेवलपमेंट जो लिया या इन इलाकों में बनी है और उसके बाद फिर वो आगे उधर जंग शोरकोट वगैरह या कबीरवाला मुल्तान मुजफ्फरगढ़ में भी वहाँ पे चले गए और आगे जो जितने भी इलाके जाते हैं व्याड़ी लोधरा खानेवाल मियाँ चन्नू वगैरह इधर साहिवाल तक, फिर वो डेवलपमेंट ऐसी फैली कि फैसलाबाद यानी वो पंजाब भर के अक्सर और बेशतर इलाकों में सिवाय रहीम यार खां या जो सिंध की बाउंड्री के साथ इलाके हैं उनके अलावा बाकी तमाम इलाकों में वो फैल गई और रात गए तक बारिश रही है। और अब भी जो है बाउंड्री के साथ जो बहावल नगर वगैरह के इलाके हैं वहाँ पर जो है वो इस वक्त भी बादल हैं, शायद बारिश हो रही है क्योंकि अल सुबह तो थी। अभी मैंने वेदर रडार पे अभी जब मैं ये वॉइस ओवर कर रहा हूँ तो मैंने वहाँ पर देखा तो वहाँ पर इस वक्त भी बादल मौजूद हैं और कल भी परसों भी वहाँ पे जो सरहदी इलाके हैं बहावल नगर के वहाँ पर बारिश हुई थी। रात गए भी बारिश हुई है और आज फिर से बारिशी एक सिलसिला है, उस हवाले से भी मैं आपको अपडेट करता हूँ। गुजारिश आपसे वही कि मेरे इस यूट्यूब चैनल चश्मे साकी पर जो नए दोस्त सब आप इसको सब्सक्राइब कर दें, जो कर चुके उनका भी शुक्रिया, न्यूज़ सब्सक्राइबर्स को वेलकम कहता हूँ। अच्छा, ये जो तस्वीरें हैं ये गुज़श्ता दिनों की हैं जो मैंने ऊपर लगाई हैं। अब नई तस्वीरें बनाना जो डेवलपमेंट आ जाएगी उसमें थोड़ा टाइम लग रहा था तो मैंने कहा चले मैं आपको अपडेट कर देता हूँ। हमारे अपने इलाका जो कबीरवाला के बागड़ सरगाना सराय सिद्धू वगैरह या पीछे कोट इस्लाम अब आगे अब्दुल हकीम या पिछले काफ़ी सारे और इलाके हैं तो यहाँ पर परसों भी एक डेवलपमेंट मकामी बनी थी और उसने अच्छी खासी बारिश बरसाई थी, झालाबारी भी हुई थी और रात गए भी इसी तरह से बारिश हुई है। और रात वाली जो बारिश है ये तो सरदारपुर फादिल शाह या कबीरवाला और अहमदपुर सयाल के माबैन जो इलाके हैं दरियाई बेट के, इन इलाकों में तूफ़ानी बारिश पीछे अहमदपुर सयाल, बल्कि ये बारिश पीछे जहाँ पे डेवलपमेंट बनी है वहाँ से ये नहीं लिया चौबारा चौक आज़म ये इन इलाकों से होती हुई आगे की तरफ बढ़ी है, फिर ये आगे बाउंड्री तक और पूरे पंजाब में फैल गई और अच्छी खासी बारिश हुई है। जो आज की डेवलपमेंट है वो ये है कि अभी 12-1 बजे वेदर देखें, वेदर रडार जो शो कर रहा है मैं वही बता रहा हूँ। मकामी डेवलपमेंट किसी वक्त भी बन सकती। कल भी मैंने यही आपको बताया था, चूँकि मैं 24 घंटों के बाद अपडेट करता हूँ या आज डेवलपमेंट ज़रा खासी लग रही है, 12-1 बजे लग रही है, फिर 4-5 बजे लग रही है। तो अगर इस तरह की कोई तेज़ डेवलपमेंट होगी तो फिर मैं छोटी सी वीडियो बना दूंगा, नहीं तो हम लोग पहले आपको बताते होते और उसके बाद चेंज होती रहती है डेवलपमेंट। तो अब वेदर रडार में डेवलपमेंट चेंज हो जाए तो इस बारे में मैं कुछ नहीं कहता, वल्लाहु आलम। लेकिन अभी जो शो कर रहा है उसमें ये कर रहा है कि फैसलाबाद से लेकर बूरे वाला व्याड़ी तक लोधरा तक एक डेवलपमेंट 12-1 बजे के करीब बनेगी। वो डेवलपमेंट इधर ही मकामी डेवलपमेंट एकदम से नमूदार होगी 9-10-11 बजे ऊपर फैसलाबाद से ऊपर या सरगोदा से नीचे इन इलाकों में, और फिर ये फैलती जाएगी और उसमें मुल्तान में भी ये फैल जाएगी और पीछे कबीरवाला के जो इलाके हैं या अहमदपुर सयाल ये इन इलाकों में शोरकोट कैंट जंग और फैसलाबाद तक ऊपर चिनियोड़ तक, इन तमाम इलाकों में 12-1-2 बजे आज सेकंड टाइम ये मुताबिक वेदर रडार ये डेवलपमेंट फैलेगी और पीछे खैबर पख्तूनख्वा के रास्ते उधर भी होगी और बक्कर लिया में भी। तो ये डेवलपमेंट फिर फैलती जाएगी और शाम तक फिर से डेवलपमेंट जो है वो मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर जाएगी और उसके बाद फिर ये पंजाब के अक्सर इलाकों में फैल जाएगी। अब इसमें सिंध के इलाके शामिल नहीं हो रहे क्योंकि मैंने अभी देखा है आज सिंध वगैरह में कोई बारिश नहीं होगी और शायद सिंध के साथ पंजाब के रहीम यार खां के कुछ इलाकों में भी ये डेवलपमेंट ना पहुँचे, जनूबी बलूचिस्तान में भी नहीं होगी। सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में ये डेवलपमेंट मकामी तश्कील पाएगी और अच्छी खासी बारिश बरसाएगी। बाकी कुछ वेदर रडार जो इंडियन है वो इंडियन जो मौसमियाती मॉडल्स वगैरह या कुछ उनके पेजेस हैं वो बता रहे हैं कि वहाँ पर कैचमेंट एरियाज़ में काफ़ी बारिशें होनी है आगे चलकर जुलाई अगस्त में दरियाओं के कैचमेंट एरियाज़ में। लेकिन उस बारे में हतमी तौर पर हम कुछ नहीं कह सकते क्योंकि वेदर रडार की ख़बरें या मौसमियाती मॉडल से गलत भी हो सकती हैं। अब अंदाज़ा करें इस बात का, ताकि मैं आगे डाटा बताता हूँ। मैं बैठा था 5-5:30 बजे
اپنے اسکول میں ہم لوگ وال چاکنگ کروا رہے ہیں نا، وہ دیواروں پہ جو لکھوانا ہوتا ہے، تو سارا دن ہم لوگ وہاں پہ مصروف رہتے ہیں. تو میں باہر نکلا ہوں تو کچھ دوست صبح ملے اور بڑی حبس تھی، تو انہوں نے کہا جی آپ ویدر ریڈار پہ دیکھ کر بتائیں کوئی بارش وارش ہے. تو میں نے ویدر ریڈار پہ دیکھا تو اس وقت ویدر ریڈار کچھ بھی نہیں شو کر رہا تھا. یعنی لیا سے آگے یا ان علاقوں میں جو فیصل آباد ڈویژن کے علاقے ہیں یا ملتان ڈویژن کے علاقے ہیں، ان علاقوں میں کچھ بھی، یا ڈی جی خان علاقوں میں وہاں پر ڈیولپمنٹ شو ہو رہی تھی، جو بکر لیا یا توسا وہ خیبر پختونخوا کی باؤنڈری کے ساتھ. تو میں نے کہا بھائی ابھی تو کچھ شو نہیں ہو رہا، لیکن میں نے وہاں پہ یہ بھی بات کی تھی کہ حبس ہے، ہو سکتا ہے مقامی ڈیولپمنٹ کوئی تشکیل پا جائے تو اس طرح سے بارش آ جائے. پھر مجھے نہ کہنا کہ آپ نے تو بتایا تھا بارش نہیں ہوگی تو یہ وہ. پھر تھوڑی دیر بعد جو ہے وہ ایک دم سے بادل نظر آنا شروع ہو گئے، اور پھر میں نے 15-20 منٹ کے بعد ویدر ریڈار پہ دیکھا تو وہ تشکیل پا چکی تھی ڈیولپمنٹ، اور اس کے بعد پھر وہ اچھی خاصی اس نے بارش برسائی ہے. یالہ باری بھی ہوئی ہے اس میں، کیونکہ سرخ بھی تھا، بلو بادل تھا، اس میں یلو نقطے بھی تھے پیلے، اور سرخ بھی تھا، اور جہاں پہ سرخ ہوتا ہے وہاں پہ یالہ باری ہوتی ہے. تو پھر اس کے بعد بارش ایسی آئی وہ ویدر ریڈار نے دکھائی نہیں ہے، حالانکہ پہلے پریڈکٹ کر دیتا. صبح میں نے بتایا تھا، صبح وہ پریڈکٹ ان علاقوں میں کر رہا تھا، اس کے بعد پھر اس نے شو ہی نہیں کیا کہ یہاں پہ بارش ہوتی ہے یا نہیں. تو وہی بات کہ ویدر ریڈار یا جتنے موسمیاتی ماڈلز ہیں ان کی خبر کوئی حرف آخر نہیں ہے. آج تو ابھی تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بارش نہیں ہوگی، ہو سکتا ہے جولائی اگست میں اتنی بارشیں ہو جائیں. اس بارے میں کوئی بھی حتمی بات ہم نہیں کہہ سکتے. آپ نے تیار رہنا ذہنی طور پر کہ شاید سیلاب آ جائیں، اللہ کرے گا نہیں آئیں گے. اب میں ڈیٹا شیئر کر دیتا ہوں. ستوے میں گنڈا سنگھ والا پر 77، سلیمان کی پر 3000، اسلام پر 3600، راوی میں جسر پر 828، شادرہ پر 5000، شادرہ پر یار 5000 شو ہو رہا ہے، پر شاید میں نے غلط ڈیٹا لکھو نہیں، شاید 5000 ہوگا. پلو کی پر 4000 کیوسک، سدنئی براج پر 0، دریا چناب میں امرالہ پر 7000، خان کی پر 1800، قادر آباد پر 0، تریمو براج پر 5500، پنجنت پر 0، دریا جیلم میں منگلہ ڈیم سے 44,000 کیوسک، رسول براج سے 7990، تربیلا ڈیم سے مسجد کھلوتی ہے 1,49,000 کیوسک چھوڑا جا رہا ہے. کابل ڈیم میں 30,000، کالا آباد پر 2,02,000، چشمہ پر 1,94,000، توسا پر 1,71,000، گڈو پر 1,15,000، سکھر پر 63,000 کیوسک، اور کوٹری پر ڈاؤن سٹریم 0 کیوسک ہے، ابھی نہیں ہو رہی. تو آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل چشم ساکی کو سبسکرائب کر دیں. اور سندھ کے دوست احباب یہ ذہن میں رکھے کہ دوست پوچھتے ہیں نا کہ ہماری تلی کی فصل ہے 3 لاکھ کیوسک کب تک ہو جائے گا توسا سے آگے. بھائی توسا پہ رات گئے بھی جو ہل ٹورنٹس ہے یا ٹورینشل فلو ہے جس کو ہم ڈی جی خان یا کوئے سلیمان کے ندی نالے کہتے ہیں، ان میں بھی پانی تھا، کسی میں 25,000 کیوسک تھا، کسی میں 10-15,000. تو جو ڈی جی خان کے ندی نالے ہیں وہ توسا براج سے اپ سٹریم میں، یعنی توسا براج سے پہلے جس طرح پانی آ رہا ہے وہ گرتے ہیں. اور میں نے رات کو ایک بھائی ہمارے وید بخش مزاری ہیں وہ کال کرتے رہتے ہیں، تو میں نے یہی بات انہوں نے کی تھی کہ دیکھیں پیچھے پانی نہ ہو تو یہ کوئے سلیمان یا ڈی جی خان ان علاقوں میں اچھی بارش ہو جائے، وہ سارا پانی وہ نالے کوئی 1,00,000 سوا یا 60, 70, 80 ہزار لے کر آ جائیں تو پھر بھی آپ کا ڈاؤن سٹریم 2 لاکھ 3 لاکھ تک چلا جائے گا، کیونکہ توسا اس وقت بھی 1,71,000 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں 3 لاکھ ہو جائے گا تو پھر ہماری تلی یا دیگر فصلات جو بیٹ میں ہیں ان کو نقصان پہنچ سکتا ہے. تو بھائی آپ ذہنی طور پہ تیار رہیں، ایسا ہو سکتا ہے آگے چل کر بارشی سلسلے ہیں. تو بہرحال مزید اس میں مزید کچھ کہنا قبل از وقت ہے. تو جس طرح سے موسمیاتی ماڈل بتاتے ہم نے آپ کو ایسے ہی اپڈیٹ کرنا ہے. بہت شکریہ، چینل کو سبسکرائب کر دیں. اللہ حافظ.